बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कोफ्ते की रेसिपी पे चलने से पहले दिए गए बेल आइकन पे क्लिक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली मज़ीद अच्छी वीडियोस आप तक इजीली पहुँच सकें। कोफ्ते बनाने के लिए हम लोग ने कीमा ले लिया, 3 से 4 अदद प्याज ले लिए, 2 टमाटर ले लिए, आधा किलो आप दही ले लेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेंगे। आप इसमें ज़ीरा और सूखे धनिया का पाउडर ले लेंगे और नमक मिर्च ले लेंगे। और आपने इसमें जो है मकई का आटा या बेसन लेना है। अगर आप बेसन लेंगे तो बेसन को आपने भून लेना है, अगर मकई का आटा ले रहे हैं तो इसी तरह आप डाल सकते हैं। प्याज को हम कट करेंगे, प्याज को आपने बिल्कुल बारीक स्लाइस में कट करना है। ये जो हमने कीमा साइड पे रखा है इसको धो के अच्छे से हमने खुश्क कर लिया था और इसके अंदर हम लोगों ने प्याज और अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो बना के डाल दिया था। इस साइड पे हम लोग ने अदरक कूट ली अच्छे से और सूखा धनिया और ज़ीरा कूट लिया। प्याज भी आपने बिल्कुल स्लाइस में कट करना है, टमाटर भी आप छोटे छोटे स्लाइस में कट करेंगे। इन सब चीज़ों को आपने अच्छे से जो है कट कर लेना है। उसके बाद हमने अदरक ले ली, अदरक लहसुन ले लिया, अदरक लहसुन को भी हम अच्छे से कूट लेंगे। ये सारी चीज़ें जो हैं हम लोग सालन के लिए तैयार कर रहे हैं। ये कीमा हम लोगों ने डाल दिया इसमें। कीमे के अंदर कुछ चीज़ें आप ऐड करेंगे। ये हम लोग ने इसमें अदरक ऐड कर दिया, फिर इसमें हम ऐड कर देंगे सूखा धनिया और ज़ीरा, सब्ज़ धनिया और मिर्चें। ये हम लोग ने हल्दी 1 चम्मच ऐड कर दी, 1/2 चम्मच नमक ऐड करेंगे और 1/2 चम्मच हम जो है मिर्च का ऐड करेंगे। उसके बाद आपने इसमें अंडा ऐड कर देना है। आप 1 अंडा काफ़ी है। अगर आपके पास जो है आधा किलो कीमा है तो 1 अंडा काफ़ी है। अगर आप किलो ले रहे हैं तो उसके अंदर 2 अंडे आप डाल देंगे। 2 से 3 चम्मच जो है हम लोगों ने दही के डाल दिए। इन सब चीज़ों को पहले आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। आपने स्टिक से इसको मिक्स करना है, जैसे आप आटा गूंदने के लिए आप आटा जो है वो मिक्स करते हैं। अगर आपके पास में भी आप मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको हाथों से ही अच्छे से मिक्स करूँगी। हाथों से अच्छे से मिक्स हो जाता है। उसके बाद हम लोग इसमें ले लेंगे मकई का आटा। अगर आपके पास मकई का आटा नहीं है अवेलेबल तो फिर आप इस तरह करें, आप बेसन डाल सकते हैं इसमें, लेकिन बेसन को आप लोग ने पहले अच्छे से भून लेना है और उसके बाद इसमें ऐड करना है। कच्चा बेसन आप ऐड नहीं करेंगे। और जब भी आप मकई का आटा डालेंगे इसको आपने अच्छे से जो है कीमे को गूंदना है, ताकि आपके कीमे में जितनी भी इसमें एयर है वो सारी जो है वो निकल जाए और आपके जो कोफ्ते हैं वो अच्छे से बने। इस ट्रिक से देखें, आपने इस ट्रिक से कूटना है। और अगर आप हाथों से नहीं करना चाहते तो आप जो है अगर आपके पास मिक्सर है तो आप उसमें मिक्स कर सकते हैं। उसके बाद आपने कोफ्ते बना लेने हैं। कोफ्ते आप इसी ट्रिक से बनाएंगे। आप लोगों ने एक ही साइज़ सारे कोफ्तों का लेना है और आप लोगों ने थोड़े जो है वो थोड़ा कीमा लेके उसके साथ जो है आपने कोफ्ते बना लेने हैं। और कोफ्ते बनाने से पहले आपने मेक श्योर करना है आपने अच्छे से हाथ धोने हैं और उसके बाद जो है आपने हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लेना है। उसके बाद आपने बनाने हैं। उससे ये होगा आपके कोफ्ते टूटेंगे नहीं। और अगर आपको लग रहा है आप कोफ्ते बना रहे हैं उसमें क्रैक हैं तो क्रैक को आपने अच्छे से ख़त्म कर लेना है। क्रैक नहीं होने चाहिए कोफ्ते बनाते हुए। उसके बाद आपने अपना जो है कोफ्तों को फ्राई कर लेना है। हम उसमें चूल्हे पे आग लगा लेंगे और आप फ्राई पैन जो है उसको पहले जब भी आप यूज़ करें, जो भी बर्तन आप यूज़ करें उसको अच्छे से धो लें। धोने के बाद उसको जो है आपने यूज़ करना है। हम लोगों ने अपना जो फ्राई पैन था उसको निकाल दिया, उसको हम लोगों ने पहले वॉश कर लिया। उसके बाद हम लोग जो है इसको चूल्हे पे रख देंगे। इसको खुश्क करने के बाद फिर हम इसमें ऑयल डालेंगे। आप ऑयल भी डाल सकते हैं, घी भी डाल सकते हैं। मैं ऑयल यूज़ कर रही हूँ। हम लोगों ने ऑयल ले लिया था 1 कप। अगर आप घी यूज़ कर रहे हैं तो 2 चम्मच घी के ले लें और अगर आप ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप 1 कप ऑयल का ले लें। उसके बाद हम लोगों ने जो है कोफ्ते अपने जो है बारी बारी इस ट्रिक से हम लोगों ने अपने फ्राई पैन में डालने हैं। पहले आप एक कोफ्ता डाल के चेक कर लें आपका घी अच्छे से गर्म है, कोफ्ता आपका टूट तो नहीं रहा।
اس کے بعد پھر جو ہے آپ باقی بھی کوفتے اس میں ایڈ کریں، اور آپ لوگوں نے جو اپنی آنچ ہے وہ بالکل میڈیم کر لینی ہے، اور آپ لوگوں نے میک شور کرنا ہے آپ کا جو کوفتہ ہے وہ ٹوٹے نہ۔ اور آپ لوگوں نے جب بھی کوفتے اس میں ایڈ کرنے ہیں، آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ لوگوں نے 3 سے 4 منٹ تک کوفتوں کو پہلے ایک سائڈ سے پکانا ہے، پھر آپ نے دوسری سائڈ سے پکانا ہے۔ ہمارے جو کوفتے تھے وہ اچھے سے فرائی ہو گئے تھے۔ اب ہم اس کی گریوی بنانے لگے ہیں۔ گریوی بنانے کے لیے آپ آئل لے سکتے ہیں، گھی بھی لے سکتے ہیں۔ ہم گریوی کے لیے گھی یوز کر رہے ہیں، 2 چمچ ہم لوگوں نے گھی لے لیا۔ اس میں ہم ایڈ کریں گے پیاز، لیکن سب سے پہلے آپ نے گھی کو اچھے سے گرم کر لینا ہے۔ اگر آپ ٹھنڈے گھی میں اپنا پیاز ایڈ کریں گے تو پیاز جو ہے وہ اچھے سے آپ کا براؤن نہیں ہوگا۔ آپ نے پہلے جو ہے گھی کو اچھے سے گرم کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کے اندر پیاز ایڈ کرنا ہے۔ اس میں ہم لوگوں نے پیاز ایڈ کر دیا۔ پیاز کو آپ نے براؤن کر لینے ہیں۔ کوفتوں میں جو بھی پیاز یوز ہوگا وہ آپ نے اچھے سے براؤن کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے پیاز کو جو ہے نہ تو اس کو جلانا ہے، نہ ہی آپ نے اس کو کچا رکھنا ہے، جسٹ آپ نے اس کو جو ہے وہ براؤن کر لینا ہے۔ ہم لوگ نے پیاز جو تھا وہ فرائی کر کے نکال لیا۔ دوسری سائڈ پہ ہم نے ٹماٹر ڈالے تھے، اس میں جو ٹماٹر ہم لوگوں نے سلائس میں کٹ کیے تھے اس کو بھی ہم لوگوں نے نکال لیا۔ اس کو ہم کر لیں گے گرائنڈ، تھوڑا سا دہی ڈال کے اس کو ہم اچھے سے گرائنڈ کر لیں گے۔ آپ نے اس کا جو ہے وہ پیسٹ بنا لینا ہے۔ اگر آپ کچے کا پیسٹ بنائیں گے تو کچا کچا ذائقہ آئے گا، تو آپ نے جو ہے سب سے پہلے ان چیزوں کو فرائی کرنا ہے، اس کے بعد اس کا پیسٹ بنانا ہے۔ تھوڑا سا ہم لوگوں نے اس کے اندر دہی ڈال کے اس کا اچھے سے پیسٹ بنا لیا۔ اب اس کو اچھے سے ہم پکا لیں گے۔ جو ہم لوگوں نے اس میں دہی اور چیزیں ایڈ کی تھی اس کو پہلے ہم اچھے سے پکائیں گے، اور اس کے بعد پھر اس کے اندر ہم مسالے ایڈ کریں گے۔ آپ جب بھی چیز یوز کرتے ہیں تو آپ لوگوں نے چیز کے اندر جس ٹک سے آپ جگ یوز کر رہے ہیں جوسر کا، تو اس کو اچھے سے صاف کرنا ہے تاکہ کوئی بھی چیز اس کے اندر نہ رہے۔ اس کے بعد بھی اس میں ہم لوگوں نے اور دہی ایڈ کر لیا۔ ہم نے 2 سے 3 چمچ دہی اور ایڈ کر لیں گے۔ آپ نے اپنے گریوی کے حساب سے کرنے ہیں۔ اگر آپ گریوی زیادہ چاہتے ہیں تو دہی آپ تھوڑا زیادہ ڈال سکتے ہیں، لیکن ہم اتنی گریوی نہیں رکھیں گے، اس لیے ہم لوگوں نے دہی جو ہے وہ تھوڑا ہی ڈالا ہے۔ 1 چمچ ہم نمک ایڈ کر رہے ہیں، کیونکہ آلریڈی ہم لوگوں نے نمک جو ہے اپنے کوفتوں میں بھی ایڈ کیا تھا، اس لیے ہم زیادہ نمک نہیں ایڈ کریں گے۔ 1 چمچ ہم لوگوں نے مرچ کا لے لیا، 1/2 چمچ ہلدی لے لی، سکا دھنیا اور زیرے کا ہم لوگوں نے 1 چمچ لے لیا، اور ان سب چیزوں کو آپ نے اچھے سے مکس کر لینا ہے۔ ان سب چیزوں کی آپ نے اچھے سے بنائی کرنی ہے، مسالے کو آپ نے اچھے سے پکا لینا ہے۔ اسی طریقے سے جب آپ کو لگے کہ آپ کا مسالہ اچھے سے پک گیا ہے، اس میں ہم لوگ جو ہے وہ پانی ڈال دیں گے۔ آپ جو ہے پانی اپنے حساب سے لے سکتے ہیں۔ میں اس میں 2 گلاس پانی ایڈ کر رہی ہوں، اور پانی کو آپ لوگوں نے جو ہے اچھے سے گرم کر لینا ہے، بوائل کر لینا ہے۔ اس کے بعد اس میں کوفتے ایڈ کرنے ہیں۔ آپ نے ٹھنڈے پانی میں کوفتے ایڈ نہیں کرنے۔ اگر آپ ٹھنڈے پانی میں کوفتے ایڈ کریں گے کوفتے آپ کے ٹوٹ جائیں گے۔ آپ لوگوں نے پانی کو پہلے اچھے سے گرم کر لینا ہے، اس کے بعد اس میں کوفتے ایڈ کرنے ہیں۔ اس طریقے سے ہم نے ایک ایک کر کے اس میں کوفتے ایڈ کر دیے۔ اس کو پہلے جو ہے ہم لوگ آنچ کو تھوڑا تیز کر کے اس طریقے سے چمچ ہلا کے کوفتوں کو اس کے اندر ڈال دیں گے۔ ایک دم آپ نے اس کو دم نہیں دینا، پھر ہم اس کو دم دے دیں گے آنچ کو تھوڑا تیز کر کے۔ یہ دیکھیں فائنل لک، یہ ہماری فائنل لک آ گئی۔ یہ کوفتے جو ہیں ہمارے بن گئے ہیں، بہت اچھے سے کوفتے ہمارے بن گئے ہیں۔ دیکھیں ہمارے کوفتہ نہ تو ٹوٹا ہے اور نہ ہی اس میں کریک پڑے ہیں، بہت اچھے کوفتے بنے ہیں۔ اس کے بیچ میں ہم لوگ ڈال دیں گے مرچیں، گرین مرچ آپ لوگوں نے لے لینی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس ٹائم پہ اس پہ دھنیا بھی ڈال سکتے ہیں۔ اوکے ویورز، بائے بائے۔